नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो इंतहाई दिलचस्प है। वो इस हवाले से कि जादू के इलाज के हवाले से अक्सर तौर पर लोगों से गलती हो जाती है और जादू के इलाज सही तौर पर हो नहीं पाता। फिर लोग गिला करते हैं कि जादू का इलाज रूहानी आमिलीन के पास नहीं है। जादू जिस पर जादू हो सके उसका इलाज सिर्फ जादूगर ही के पास होता। जादू का इलाज जो है आम बंदे की बस की बात नहीं है। जादू इतना हमलावर हो चुका है, इसके लिए समंदर पार जाना ज़रूरी है, तब जादू असर नहीं कर सकेगा। या जादू जो है इसका बस जो मुद्दत होती है वो पूरी हो जाए तब उसका इलाज हो जाएगा। जादू का इलाज किसी के पास नहीं है। इस तरह के मुख्तलिफ़ किस्म की बातें होती हैं। ये सब मन गढ़ंत हैं, बकवास बातें हैं। याद रखिएगा, जादू एक गंध है और गंध का मुकाबला ईमान से किया जाता है, सफ़ाई से किया जाता है। और कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी ताकत रखी है, ऐसा नूर रखा है जो हर जुल्मत को, हर अंधेरे को मिटा देता है, ख़त्म कर देता है। लेकिन याद रखिएगा कि जादू के इलाज के लिए इंसान के अंदर जो गलतियां वाक़ई हो जाती हैं, उन गलतियों की वजह से जादू के असरात इंसान के ऊपर ख़त्म नहीं हो पा रहे होते। या इलाज करने वाला, अक्सर तौर पर गलतियां होती भी इलाज करने वालों से ही हैं, तो उनसे इलाज सही मानों में होता नहीं है। इस वजह से जादू के असरात उसके पीछे बाकी रह जाते हैं। तो आज हम 5 अहम पॉइंट आपके सामने लाए हैं। ये 5 पॉइंटों के ऊपर, जो 5 नुकात के ऊपर अमल पैरा हो जाएगा, उसका इलाज जादू का सही माने हो सकता है। वरना इसके अलावा अगर ये कोई कहता है कि बस फ़लाँ चीज़ पढ़ ली और जादू ख़त्म हो गया, ये बात गलत है। जादू इसके लिए जादूगर जो होता है जादू के लिए पूरा वर्क करता है, जादू के लिए वो बड़ी मेहनत कर रहा होता है। आगे बंदा कहे कि जी बस मैंने ये चीज़ पढ़ ली है, ख़त्म हो गई। भाई हमारे पास हमारी ज़बानें ठीक है, सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन वाला दौर तो है नहीं कि वो सहाबी ने, हज़रत अबू सईद खुदरी ने ग़ालिबन वो जहर पी ली थी, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई वहुव अस्समीउल अलीम दुआ पढ़ी और जहर पी ली, असर नहीं हुआ। वजह ये थी कि उनकी ज़बानें झूठ से पाक थीं, उनकी ज़बानें ग़ीबत से पाक थीं, उनकी ज़बानें गिले शिकवों से पाक थीं, उनके खून पाक साफ थे, उनकी ज़िंदगी तहारत, तकवा और तहारत के अंदर ऐसे डूबी हुई थी कि आप सोच नहीं सकते। बल्कि कुरान जिनके बारे में कहता है उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, वही कामयाब लोग हैं। और कुरान उनके बारे में कहता है अल्लाह उनसे राज़ी है, वो अल्लाह से राज़ी हैं। तो ऐसे लोगों की ज़बान का पढ़ना और हमारा पढ़ना, और वो लोग थे कि जिनकी आँखों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की थी, जिन्होंने नबी पाक की सोहबत इख्तियार की थी, तो वो नबी का ज़माना पाया था। तो ज़ाहिर है उनकी बरक़ात, उनके पढ़ने का अंदाज़ और उनके ऊपर जो तजल्लियात और अनवारात थे, चीज़ें अगरचे हम में नहीं हैं। इसलिए हमें जो है इन चीज़ों का, शैतानी चीज़ों के मुकाबले करने के लिए हमें कुछ रियाज़त करनी पड़ती है, तासीर पैदा करनी पड़ती है। तो उन कुछ हमें भी तग्गो-दो करनी पड़ती है। कुछ रूहानी चीज़ों के लिए अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ सरबसजूद होना पड़ता है। तो अल्लाह तकवा इख्तियार करना पड़ता है। अल्लाह ताला की मदद तब शामिल हाल होती है। तो ये 5 पॉइंट हैं, 5 नुकात हैं। अगर आप इनके ऊपर कोई भी इलाज करने वाला अमल कर लेता है, जादू के इलाज के लिए इन 5 नुकात का इंतहाई ज़रूरी है अमल। आप, मैं वो सामने रखता हूँ, आप भी मेरी दाद देंगे कि वाकई ये चीज़ ज़रूरी है। अगर ये आप नहीं करतेंगे तो फिर इलाज भी नहीं हो पाता। सबसे पहले जो है इलाज करने के लिए, इलाज करने वाले को चाहिए वो असल सहर, जो असल जादू है, उसकी पहचान करे। भाई जादू है किस किस्म का, ये जादू किस किस्म के असरात मुरतब कर रहा है, और ये जादू का हदफ क्या है, और ये जादू खुद कहाँ पर वाक़ है। इस चीज़ का अहाता करना इंतहाई ज़रूरी है। जब आपको पता ही नहीं है कि आपका दुश्मन आपके ऊपर किस किस्म के हथियार से वार कर रहा है, आपको सिरे से पता ही नहीं है, उस हथियार का ही नहीं पता, तो आप मैदान में कैसे आएंगे भाई, उसका मुकाबला कैसे करेंगे भाई। जब आपको चीज़ का ही पता नहीं है सिरे से, तो फिर आप मैदान में माजरत के साथ सिवाय मात खाने के, सिवाय मार खाने के, सिवाय नाकामी हासिल करने के और कुछ नहीं कर सकते।
اس لیے پہلا چیز جو ہے اصل سحر، اس کا آپ پہچان کریں کہ ہے کیا، پھر اس سحر کو، اس جادو کو آپ اس کی ایکسپوز کر دیں، اس کو ختم کر دیں۔ تو یہ جادو ختم کرنے، ان کے اوپر ہماری مستقل ویڈیوز آئیں گی، پہلے اہم پوائنٹ آپ سن لیں۔ دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس جادو کے ذریعے جو سحری چیزیں آئی ہوئی ہیں، یعنی شیاطین جو موکلات وغیرہ آئے ہوئے ہیں، ان کا مریض کے اوپر جو اثر ہو رہا ہے، ان کا مریض کے ساتھ جو تعلق بن چکا ہے جسم کے ساتھ، اس تعلق کو ختم کرنا ہے۔ یہ سحری شیاطین موکلین وغیرہ جتنے بھی ہیں، ان کو مسحور مریض بالکل نظر بھی نہ آئے، ان کا تعلق ان سے ختم ہو جائے۔ ظاہر ہے اگر آپ تعلق ختم نہیں کرتے، بعض لوگ ہوتے ہیں دم وغیرہ کر دیتے ہیں، جی ٹھیک ہو جاؤ گے بس ختم، نہیں، یہ اتنی آسان بات نہیں ہے، یہ اتنا آسان کام نہیں ہے۔ تو اس کے لیے جب آپ اس کو تعلق ختم کرتے ہیں، اس کے بعد تب جا کر آپ، کیونکہ وہ چیز جو ہوتی ہے اس کا تعلق جب آپ ختم کر رہے ہوتے ہیں، تعلق نہیں ختم کرتے، آپ دم کریں گے وہ 5 منٹ کے لیے وہ چیز ہٹ جائے گی، آپ تویز دیں گے 10 منٹ کے لیے وہ چیز ہٹ جائے گی، وہ کیونکہ چیز کا وجود تو باقی ہے نا، اور وہ آپ کے مسحور مریض کے اوپر اثر انداز تو ہو رہی ہے نا، وہ جسم کے اندر داخل تو ہو رہی ہے، آپ نے اس کا راستہ روکا نہیں ہے، تو وہ براہ راست اس کے اوپر اثر انداز ہو رہی ہے، لہٰذا اس کا راستہ روکنا انتہائی ضروری ہے۔ اس کے لیے آپ کے ہمارے اعمال مستقل آ رہے ہیں، اس کے اوپر بھی ویڈیوز آئیں گی انشاءاللہ۔ تو تیسرا کام جو ہے، یہ سحری جو شیاطین ہیں، موکلین ہیں، ان کا تعلق ختم کر لینے کے بعد، آپ نے دوسرے مرحلے میں تعلق ختم کر لیا تھا، اب تیسرا مرحلہ جو ہے، ان کو سرے سے ہی ختم کر دیں۔ شیطانی چیزیں جتنے تویز جادو، ان کے ذریعے سحری شیاطین جو ہیں جو پیچھے پڑے ہوئے، ان کو ختم کر دیں۔ ان کا حل، سفلی چیزوں کا حل جو ہے یہ خاتمہ ہی ہے، تب جا کر مسحور مریض ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اب اس کا خاتمہ کیسے کیا جائے گا، اس کے لیے بھی ہماری ویڈیوز آ رہی ہیں۔ تو اس کے لیے سحری چیز کا جو خاتمہ ہے، اگر آپ نہیں کرتے، وہ ان کی ڈیوٹی جو ہوتی ہے، وہ بس ان کو گائیڈ لائن ایک ملی ہوئی ہے، ان کا نشانہ ایک ہی ہے۔ آپ 100 ہیلے کر لیں، 100 بہانے کر لیں، 100 طریقے اختیار کر لیں، وہ آپ کو کوئی بات میں نہیں آئیں گے۔ ہاں اگر آپ ایکسپرٹ ہیں بہت زیادہ، وہ اگلا مرحلہ ہے۔ وہ عام بندے کے، عام عاملین دعوے تو بڑے کرتے ہیں، ان چیزوں کی طرف ہوتے نہیں ہیں معذرت کے ساتھ۔ تو اس کا اگر، کیونکہ ڈیوٹی ان کی ایسی ہوتی ہے کہ یہ پیچھے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس لیے آپ ان کو ختم ہی کریں گے، تب ہی آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں، مسحور مریض ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اچھا، چوتھے مرحلے میں آپ نے کرنا کیا ہے، مرتب شدہ جو اثرات ہیں، مسحور مریض کے اوپر جو اثرات مرتب ہو چکے ہیں، چاہے اولاد کی بندش ہے، چاہے اس کے جسمانی بیماریاں مسلط کر دی گئی ہیں، چاہے اس کے اندر سے عورت مردوں والی کچھ بھی بیماریاں ہیں، کاروبار تباہ کر دیا ہے، کسی بھی حوالے سے بندش کا جادو ہے، کوئی بھی جادو ہے، جو اثرات اس کے اوپر مرتب ہو چکے ہیں، ان اثرات کو آپ نے ذیل کرنا ہے۔ اگر آپ ان اثرات کو ذیل نہیں کرتے، پراپر طریقے سے علاج نہیں کرتے، آپ نے پیچھے سحری چیزوں کا راستہ نہیں روکا ہوا، یہ تو بار بار اثرات کے ٹیکے لگاتے رہیں گے، بھرتے رہیں گے جسم کے اندر۔ پہلے ان چیزوں کا خاتمہ کیا ہوگا، تب جا کر یہ چوتھے مرحلے میں آپ پہنچ سکتے ہیں، ورنہ یہ چوتھے مرحلے میں ڈائریکٹ کوئی بندہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں ڈائریکٹ ہی ان کے اثرات ختم کروں، تو یہ غلط ہے، اس طرح نہیں ہو سکتا یہ علاج، وہ آپ کو ٹار رہا ہے۔ تو اندر کی جو اثرات مرتب ہیں، ان کا مکمل طور پر علاج کیا جائے، اتنا علاج کیا جائے کہ مسحور مریض اس کا جسم گواہی دینے لگ جائے، اس کی جسم کا ہر عضو گواہی دینے لگ جائے کہ اب بالکل ٹھیک ہو چکا ہے، اب جادو کے اثرات نہیں ہیں۔ اب 5واں مرحلہ کیا ہے، اس میں 5واں مرحلہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اس لیے کہ اس کے اندر حفاظتی اعمال کیے جاتے ہیں، حفاظتی اعمال دیے جاتے ہیں، حفاظتی تعویذ دیے جاتے ہیں۔ حفاظت کے لیے جو اعمال ہوتے ہیں، وہ اس کے لیے جو عامل ہوتا ہے، جو علاج کر رہا ہوتا ہے، اس کا مستقل ریاضت والا ہونا انتہائی ضروری ہے۔ اگر وہ مستقل ریاضت والا نہیں ہے تو پھر بھی اس کے اعمال حفاظت کے حوالے سے اثر انداز نہیں ہو سکتے، اگر چاہے وہ اس کے بارے میں لوگوں کے دعوے بہت زیادہ ہوتے ہیں، میں ان دعووں کی طرف، ان باتوں کی طرف نہیں جانا چاہتا۔ تو یہاں خلاصہ اور اہم بات یہ ہوئی کہ کوئی بھی جادوگر، کوئی بھی مسحور مریض جو ہے جس کے اوپر جادوگر نے جادو کیا ہوا ہے، اس کے علاج کے لیے
इन 5 नुकात का 5 पॉइंट का होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर वो 5 पॉइंट के अलावा इलाज करता है तो फिर याद रखिएगा वो इलाज कारगर नहीं होता, वो इलाज फ़ायदा नहीं दे पा रहा होता। इसलिए लोग गिला करते हैं कि मेरे ऊपर जो है जादू जा नहीं रहा, मेरी जान नहीं छोड़ रहा, बार बार हो जाता है। भाई बार बार जादूगर इतने ही फारिग नहीं बैठे, वो चीज़ ये होता है बार बार भी होता होगा, होता भी है। बल्कि असल मकसद जो है, असल मसला ये होता है कि 80% समझ लें कि इलाज सही नहीं हो पा रहा होता, फिर वही असरात थोड़ी देर के लिए चले गए थे दोबारा आ जाते हैं। तो इन 5 नुकात का इंतहाई ज़रूरी है। इन 5 नुकात के ऊपर हमारी मुस्तकिल कोशिश करेंगे, वीडियोज़ के ज़रिए गाइडलाइन दें कैसे किया जाए इलाज। हमारा मकसद ये है कि मुसलमानों को इन शैतानी चीज़ों से रोशनास करवाएं, इनसे अपने आप को, अपने बच्चों को, अपने घर बार को, अपने कारोबार को, बिज़नेस को कैसे महफूज करें। उसके लिए इंशाअल्लाह हमारा मकसद भी यही है और इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह, और करते भी रहेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।